वो कबायली इलाके में उस वक्त तक यरगमाल बना रहेगा जब तक तुम हर एक को उसके बारे में हकायक बावर नहीं करा देते। कबायली इलाके में भी उसके दोस्त हैं। सुल्तान शाह ने शोशा छोड़ा। वो पिशावर के रास्ते उनसे मेल जोल और मंशियात का लेन देन रखता है। इन्हें भूल जाओ। इस बार अव्वल खान ने पूरे एतमाद से कहा। हम उसे इस्लामाबाद से निकालने में कामयाब हो गए तो वो आदम खान के आदमियों की तहवील में रहेगा। वो मंशियात फरोशी से कोसों दूर हैं। उनके ठिकाने भी ऐसे पहाड़ी दर्रों में हैं जहां परिंदे तक के बाहर निकलने का रास्ता भूल जाते हैं। वो जरूर बेजिगर और बेहतरीन मंसूबा साज होंगे, मगर उनके बारे में इतना मुबालगा ना करो। परिंदे तो रोशनी की जरा सी किरण से आसमान की राह पा लेते हैं। मैंने कहा, इन पहाड़ी कलों का यही कमाल है कि हर रोशनी का इख्तिताम किसी और गार या बंद घाटी पर होता है। खुराक की तलाश में अंदर घुस आने वाले परिंदों को वो लोग तंग आकर अपने हथियारों से मार गिराते हैं। आदम खान ने बड़ी मंसूबाबंदी से पहाड़ों के सीने खाली कराए हैं। खैर, मैं इस बहस में नहीं पड़ना चाहता। मैंने बहस को तूल देने की बजाय कहा, हमारी जरूरत सिर्फ इतनी है कि खट्टूमल को चंद रोज के लिए पूरी राजदारी के साथ कहीं कैद रखा जा सके। क्या यह काम पाकिस्तान की हदूद में STF सरंजाम नहीं दे सकती? सुल्तान शाह आजाद इलाके के बारे में न जाने क्यों मुतमईन नहीं था। मैंने गहरी नजरों से उसे घूरा, फिर तलखी से कहा, गैर मुल्की एजेंटों और दुश्मनों के खिलाफ STF बहुत फाल और मुअस्सर है। दुश्मन के गिरेबान पर हाथ डालना, इससे सब कुछ उगलवाया और इसे मौत के घाट उतार दिया। आस्तीन के सांपों के सामने ये भी बेबस है। कैसी बेबसी? सुल्तान शाह ने मेरी बात काट कर कहा, जिनके जुर्म साबित हो चुके हों उनको खामोशी से जहन्नुम हासिल कर देना चाहिए। इन्हें लेकर इधर उधर मारे मारे फिरने से कोई नतीजा हासिल नहीं हो सकेगा। वो हमारे सीनों पर मोंग दलते रहेंगे। ये बात तुम नहीं समझ सकते। अव्वल खान ने नासिहाना अंदाज में कहा, डैनी ठीक कह रहा है। खट्टूमल के बारे में 2 ताज़ा तरीन वाकयात तुम्हारे सामने हैं। वो अपने घर में माले मसरूका समेत रंगे हाथों पकड़ा जा सकता था। मैं इस मुहिम में खुद भी शरीक था, लेकिन एक सरकारी एहलकार की मिली भगत की वजह से मैं कुछ भी नहीं कर सका। मुंह देखता रह गया और खट्टूमल पेशाब करने के बहाने सबको जुल देकर इस्लामाबाद की तरफ फरार हो गया। वो लम्हा भर के लिए खामोश हुआ ही था कि सुल्तान शाह फिर बोल पड़ा, और अब सूबाई होम सेक्रेटरी ने ऊपर वालों की हदायत पर तुम सबके हाथ पैर बांध दिए हैं, इसलिए जहरीले नाग को प्यारो मोहब्बत के साथ दूध पिलाना जरूरी हो गया। हाँ, कुछ ऐसी ही बात है। मैंने सख्ती से कहा, कहीं ना कहीं उसके हमदर्द मौजूद हैं। मेरे खिलाफ उसकी FIR कटी हुई है। सबको मालूम है कि उसके खिलाफ कौन कौन सी कुव्वतें मैदानी अमल में उतरी हुई। हदायत और ज़ाब्तों के बरक्स है। उसका बाल भी बीका हुआ तो हम सब अपनों के अताब में आ जाएंगे। STF जो कुछ भी है, लेकिन किसी न किसी सिरे पर कोई अहम तरीन शख्सियत इसके सरबराह से जवाब तलब कर सकती है। इन एतराजात में उलझने के बजाय तुम खुलकर बात क्यों नहीं करते? अव्वल खान ने उसका ज़हन पढ़कर 2 टोक लहजे में कहा, आज़ाद इलाकों में मुसलमान की जुबान और अमल पर एतबार किया जाता है। नीयतों का हाल अल्लाह ही जानता है। पता नहीं कैसे कैसे बदकार और साजिशी अपनी मजलूमियत की झूठी कहानियां सुनाकर पापना लिए रहते हैं। इनमें से कोई खट्टूमल का हमदर्द हुआ तो तुम क्या करोगे? अव्वल खान के होंठों पर दिलकश मुस्कुराहट तैर गई। तुम जरा दूर के रहने वाले हो। मैं इन्हीं ही पहाड़ों की गोद में पला बड़ा हूँ और वहां रहने वालों को बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। वो लोग बाहर से आए हुए पनागुज़ीनों पर हमेशा कड़ी निगाह रखते हैं। इतनी ढील नहीं देते कि वो इनकी जमीन पर मनमाने अंदाज में फितना फसाद फैला सकें। तुम्हारे खदशात बस इतने ही हैं तो इन्हें भूल जाओ। मैंने लुकमा दिया। अव्वल खान तुम्हारी तरह बल्कि शायद तुमसे ज्यादा पठान है। खट्टूमल एक साजिशी बनिया है। वो अव्वल खान को चकमा नहीं दे सकेगा और जल्दी अपने अंजाम को पहुंचा दिया जाएगा। मेरी नेक तमन्नाएं तुम दोनों के साथ हैं। सुल्तान शाह ने बेरुखी से कहा, वो हमें 2 बार तो चक्कर दे ही चुका है। हैरत है कि तुम अब भी कुछ फहमियों में मुब्तला हो। उसके दिल में चोर है। उसे अपना अंजाम बहुत अच्छी तरह मालूम है, इसीलिए वो अपनी जान की परवाह किए बगैर चलती ट्रेन से कूद गया। अव्वल खान ने उसकी दिलजोई करते हुए कहा, यह उसकी खुशकिस्मती थी कि वो सिर्फ जख्मी होकर इस्लामाबाद पहुंचने में कामयाब हो गया। उसने मेरी गिरफ्त में आने पर ट्रेन से कूदकर मर जाने को तरजीह दी थी। मैं उसके पीछे कूदने का हौसला नहीं कर सका। उसे चक्कर नहीं, मकाफात अमल कहते हैं। वो धीरे धीरे नरगे में आ रहा है। जल्द ही नतीजा सामने आ जाएगा। उसने बेरुखी से कहा, डैनी ने तुम्हें भी बिगाड़ दिया है। हम दोनों में से किसी ने उससे आखिरी फिक्रे के बारे में कोई वजाहत तलब करने की कोशिश नहीं की। वो आर्जी नाकामियों पर कनूतियत का शिकार हो चला था। इस वक्त उसे उसके हाल पर छोड़ देना ही सबसे बेहतर रद्द अमल हो सकता था। खट्टूमल जैसे बारसूख सियासतदान की मुजरिमाना सरगर्मियों के खुले खुले सबूत हमारे सामने थे। शायद इन सब इल्जामात को किसी अदालत में साबित करना इतना आसान न होता, मगर हम सब ही अपने मकसद के हसूल की सरतोड़ जिद्दोजहद के बावजूद अपने अपने ज़मीर को जवाब देते
किसी को जरा भी शुबा नहीं था कि फितरी इंसाफ की किसी भी भट्टी से गुजर कर खट्टूमल खुद को बेगुनाह साबित कर सकेगा। इसे आर्जी तौर पर जो हमायत मिल गई थी वो बज़ाहिर हौसला शिकन थी, मगर मुझे इन हालात में उम्मीद का एक बहुत ज्यादा रोशन मीनार नजर आ रहा था जो मुझे सब कुछ कर गुजरने पर उकसा रहा था। होम सेक्रेटरी की तलब की हुई आफ्ते रिकॉर्ड मीटिंग में शरीक होने वाले बेशतर सूबाई एहलकार उसके मातहत या खुशामदी थे, लेकिन इंटेलिजेंस ब्यूरो के एक आला अफसर ने एजेंडे में मेरे नाम की मौजूदगी पर जिस तरह खुलकर एतराज किया था, इससे यह साफ जाहिर हो गया था कि चंद मुफाद परस्तों के सिवा बहुत से मुहब्बे वतन कुव्वतें मेरी हामी थी। आईबी जैसे कलीदी इदारे का मेरे बारे में बाखबर होना ही मेरे लिए एजाज का बाइस था, जबकि वो मेरी मदद पर भी आमादा नजर आते थे। मसला ये था कि हम सब कराची में बैठे हुए थे। खट्टूमल जख्मी होने के बावजूद इस्लामाबाद में जोड़ तोड़ और साजिशें करने में मसरूफ था। अव्वल खान के STF के आदमी उसकी बू सूंघते फिर रहे थे और इस वक्त तक इन्हें कोई कामयाबी हासिल नहीं हो सकी थी। दूसरी तरफ सिंध के होम सेक्रेटरी के पैगाम ने यह वाजे कर दिया था कि सूबे की इंतजामिया खट्टूमल की हर गैर कानूनी सरगर्मी से चशमपोशी इख्तियार करने पर मजबूर कर दी गई थी। कराची में इसके सर पर मंडलाने वाले खतरे के स्याह बादल सिफारिशों की तेज आंधी में तहलील हो चुके थे। IG उसके ख्वाबगाह की सील खुलवाकर फाइल बंद करने का वादा कर चुका था और शायद इस वक्त तक इस वादे पर अमल दरामद भी किया जा चुका होगा। अपने आदाफ हासिल कर लेने के बाद खट्टूमल कराची आ जाता तो हम उसके खिलाफ कोई कदम उठाकर मकामी इंतजामिया से तसादुम का खतरा मोल नहीं ले सकते थे। STF के पिंडी यूनिट वाले खट्टूमल के असलियत से बहुत ज्यादा बाखबर नहीं थे। वो सिर्फ अव्वल खान की हदायत पर अमल कर रहे थे। उन्हें पूरी तरह मुतहर्रिक करने के लिए अव्वल खान की वहां मौजूदगी जरूरी नजर आ रही थी। दूसरी सूरत में खेल बिगड़ सकता था। मैं इस वक्त कराची नहीं छोड़ सकता था। मेरी तजवीज पर अव्वल खान ने बेबसी से कहा, मेरे यहां से जाने का यह मतलब लिया जाएगा कि मैंने होम सेक्रेटरी की नीम सरकारी ख्वाहिशात को बेअसर बनाने के लिए पिंडी जाकर खट्टूमल पर हाथ डाला है। इंतजामी तसादुम से मुकम्मल गुरेज हमारी फोर्स के मंशूर में शामिल है। चाहो तो तुम इस्लामाबाद जाकर कमान संभाल सकते हो। वाह वालों के लिए मैं अजनबी हूं, मैं क्या कर सकूंगा? मैंने पूछा। ये ना भूलो कि कर्नल जमाल दस्ती के नाम से आज से तुम फोर्स में शामिल हो चुके हो। STF वाले अपने ही साथियों को जानते हैं जिनसे इनका राब्ता रहता है, पर सब एक दूसरे के लिए अजनबी होते हैं। तुम्हारी नई शनाख्त को कोई चैलेंज नहीं कर सकता। मैंने अपने पूरे इख्तियार के साथ तुम्हें शनाख्त नामा जारी कराया है। फिर मेरे लिए पहली परवाज से इस्लामाबाद पहुंचने का बंदोबस्त करो। मैंने उसका मफहूम समझते हुए कहा, और मुझे बताओ कि वहां जाकर मुझे किससे मिलना होगा। मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगा। सुल्तान शाह ने अपना फैसला सादर कर दिया। अव्वल खान ने इंटरकॉम पर अपने किसी आदमी को हदायत की कि इस्लामाबाद के लिए आम नशिस्तों के मिलने में कोई दुश्वारी हो तो वो सरकारी कोटे से फौरन 2 नशिस्तें हासिल कर ली। अव्वल खान मुझे इस्लामाबाद के बारे में ब्रीफ करने लगा। उसने जाती तौर पर बहुत बड़ा खतरा मोल लेकर मुझे डैनी से कर्नल जमाल दस्ती बना दिया था। इस रूप में अपने भरपूर किरदार अदा करने के लिए मुझे STF की बहुत सी अंदरूनी सरगर्मियों से वाकिफ होना जरूरी था। सुल्तान शाह इस गुफ्तगू की नजाकत को भांप कर खुद ब खुद वहां से टल गया था। कुछ देर की गुफ्तगू के बाद अव्वल खान ने मुझे बंद लिफाफे में एक रुक्का दिया जो मुझे इस्लामाबाद में STF के स्टेशन कमांडर के हवाले करना था। इस दौरान में यह इतला मिल चुकी थी कि चंद घंटों बाद रवाना होने वाली पहली परवाज में वफाकी कोटे से 2 नशिस्तें हासिल कर ली गई थी। मेरे पास वक्त कम था। मैं अव्वल खान के साथ इजलास में शिरकत के लिए जहांगीर के घर से रवाना हुआ था। मेरे अचानक गायब होने पर वो खासा बदहवास हो सकता था। मैंने फोन पर ही उसे अपनी गैर मुतवक्का गैर हाजिरी के बारे में आगाह करने का फैसला कर लिया। मेरी कॉल जहांगीर ही ने वसूल की और आवाज पहचान कर सरगोशाना लहजे में बोला, तुम कहाँ मरे हुए हो? मैं बड़ी मुश्किल में फंस गया हूँ, कितनी देर में आ रहे हो? मैंने सिर्फ ये बताने के लिए फोन किया है कि अब शायद मैं 2-4 दिन ही बाद वापस आऊंगा। तुम्हें मेरी तरफ से परेशान होने की जरूरत नहीं। मैंने संजीदगी से जवाब दिया। उसकी आवाज मजीद राजदाराना होगी। क्या फिर वीरा को बैंकॉक ले जा रहे हो? मेरे तजस्सुस में पढ़कर वो मरदूद आर्जी तौर पर अपनी परेशानी को भूल बैठा था। फिक्र मत करो, मैंने जहरीले लहजे में कहा। इस बार वीरा को बैंकॉक ले जाना हुआ तो तुम्हें भी नसीम के साथ वहां ले जाऊंगा। खूब ऐश करते रहना। अरे बाप रे, उस हरामजादी का नाम भी मत लो। उसी ने तो मुझे मुसीबत में डाला हुआ है। समझ में नहीं आता कि अब इस कहानी का अंजाम क्या होगा। वही होगा जो मंजूर खुदा होगा। तुम बेफिक्र हो, वो पुलिस के कब्जे में है। वो जहन्नुम में भी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तुम्हारी सलमा बीबी के दिमाग पर अब उसी के बारे में जानने का कबत सवार हो चुका है। फिर परेशानी क्या है? जनवा दो। मैंने उसकी बात काट के बेएतनाई से कहा। फोन पर उसकी खिफत ज़दा हंसी की आवाज उभरी।
آج وہ مجھ پر ضرورت سے زیادہ مہربان ہے اور خود پیک بنا کر دے رہی ہے۔ خوشی کی بات ہے اپنی اور ساکھے گری کرنے لگے تو آدمی نسیم جیسے گن پر منہ مارنا چھوڑ دیتا ہے۔ تمہیں اس تبدیلی پر خوش ہونا چاہیے، تم ہر بات پر مذاق شروع کر دیتے ہو۔ وہ شاید برا مان کر بولا، ویسی حرکتیں خلوص سے نہیں کرتی، ہر حرکت میں کوئی نہ کوئی منافقت پوشیدہ ہوتی ہے۔ میرے پاس تمہارے ان ازلی جھگڑوں کے لیے وقت نہیں ہے، مختصر الفاظ میں بتاؤ کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو اور اس وقت سلمہ کہاں ہے؟ وہ سوڈے کی بوتلیں لینے نیچے گئی ہوئی ہے۔ اس کا خوفناک منصوبہ مجھے مدہوش کر کے نسیم کا راز اگلوانے کا معلوم ہو رہا ہے۔ کہیں میں بہک ہی نہ جاؤں، پھر پینے سے گریز کروں۔ میں نے خشک لہجہ میں کہا، بہتر ہوگا کہ بوتل ہی توڑ دو۔ وہ ڈٹائی سینس پڑا، وہ بد زبان ضرور ہے لیکن بدصورت نہیں ہے۔ تم سمجھ سکتے ہو کہ اس جیسی دلکش بیوی پیگ بنا کر دے تو کون کافر انکار کر سکتا ہے؟ وہ واقعی اس کی مجبوری تھی، شراب سامنے آ جانے کے بعد وہ اس سے گریز ہی کر نہیں سکتا تھا۔ میں نے بس لمحہ بھر کے لیے سوچا، پھر اسے کہا، تمہارے گھر میں املی یا کھٹائی ہے؟ یہ املی اور کھٹائی کا ذکر کہاں سے نکل آیا؟ اس کی آواز تحیر زدہ تھی۔ بک بک مت کرو اور شرافت سے میری بات کا جواب دو، میں نے غرا کر کہا۔ میری مدہوشی کا توڑ کرنے کے لیے سلمہ گھر میں ہر وقت ایسی کھٹی میٹھی چیزوں کا ذخیرہ رکھتی۔ اس نے کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں اعتراف کیا، دل کھول کر املی یا کھٹائی کھاؤ اور اس پر ایک گلاس یک بستہ پانی پی ڈالو، اللہ نے چاہا تو تمہارا مسئلہ خیر و خوبی سے حل ہو جائے گا۔ مذاق مت کرو یار، یہ تو تم نشہ اتارنے والی ترکیبیں بتا رہے ہو۔ اس کی کسیائی ہوئی سی آواز آئی، اب ایک گھامڑ نشہ ہو تو ان چیزوں سے اترتا ہے۔ تم نے بھی ابتدا کی ہے، یہ ترکیب آزما ڈالو، ذرا سی دیر میں تمہارا حلق بند ہو جائے گا۔ ریڈیو خراب ہوگا تو تم سلمہ کی کوشش اور اپنی خواہش کے باوجود نسیم کے بارے میں کچھ نہیں بتا سکو گے۔ وہ خوش ہو گیا، سالی اپنا سر پیٹ کر رہ جائے گی، دیکھتا ہوں کہ اب وہ کتنی پلاتی ہے، ویسے کم سے کم کتنی املی کافی رہے گی۔ میں نے بنا کر جو کچھ کہا وہ زیادہ شائستہ نہیں تھا۔ میں نے فون بند کر دیا۔ اول خان قریب ہی بیٹھا میری گفتگو سن رہا تھا۔ فون بند ہونے پر وہ ہنستے ہوئے بولا، تم مشورے نہ دیتے رہو تو ان کی گاڑی زیادہ دیر چل نہیں پائے گی، انہیں ہر وقت تمہاری مصالحت کی ضرورت پیش آتی رہتی ہے۔ دونوں پکے فراڈ ہیں، میں نے جل کر کہا، ٹوٹ کر ایک دوسرے کو چاہتے ہیں مگر انا کی خاطر کوئی بھی اپنی چاہت کا اعتراف نہیں کرتا، ہر وقت ایک دوسرے کی ٹو میں لگے رہتے ہیں۔ آپس میں بھروسہ نہ ہونے کے باوجود ان میں گاڑی چھنتی ہے۔ میں ہاتھ آ جاتا ہوں تو دونوں مل کر مجھے تختہ مشق بنا لیتے ہیں، جیسے میں ان کا مورث اعلیٰ ہوں۔ دونوں میاں بیوی دل و جان سے تمہاری عزت کرتے ہیں۔ اول خان اس صورتحال سے بدستور معزوز ہو رہا تھا۔ میں اسے کیا بتاتا کہ میں نے کیسی کیسی نفس کشی کے بعد اپنی عزت کو سلمہ کے بے رحم ہاتھوں سے بچایا ہوا تھا۔ اس کے بعد غزالہ کی باری تھی۔ حالات کی سنگینی نے ہمیں ایک دوسرے سے الگ تھلگ رہنے پر مجبور کیا ہوا تھا، مگر میرے بارے میں پوری طرح بخبر رہنا اس کا جائز حق تھا۔ اول خان کے گھر میں ویرا کی موجودگی میں یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ کسی اور کو فون سننے کا موقع دیتی۔ سنا ہے کہ تمہیں کوئی وزارت ملنے والی ہے اور اب تم جھنڈے والی گاڑی میں دندناتے پھرو گے۔ میری آواز سن کر وہ فون پر چہکی۔ اسے کوئی سوال کیے بغیر میں نے سمجھ لیا کہ کسی سرکاری اجلاس میں میری شرکت کی اطلاع سے جہانگیر ہی سے ملی ہوگی اور اس نے اسی بات کا پتنگڑ بنا دیا۔ میں نے کسی سخت رد عمل کا مظاہرہ کیے بغیر نرمی سے کہا، جھنڈے لہرانے والے بعض لوگوں کو بعد میں ڈنڈوں کی تنصیب بھی سہنی پڑتی ہے۔ میں ایسی کسی پیشکش کو قبول کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ میرے جواب نے اسے تعجب میں ڈال دیا۔ میں تو مذاق کر رہی تھی، کیا یہ واقعی سچ ہے؟ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہر وقت نیک بول بولا کرو، نہ جانے کب کون سی بات قبول ہو جائے۔ میں نے اس کے سوال کا براہ راست جواب دینے کے بجائے کہا، ذرا غزالہ سے بات کرا دو، تمہیں کس سودے کی پیشکش کی گئی ہے؟ وہ بدستور تحیر زدہ تھی۔ غزالہ سے بات کرا دو، مجھ سے سب کچھ بتا دوں گا، میں نے تحمل سے جواب دیا۔ ظاہر ہے کہ ایسی خبر تم سب سے پہلے اسی کو سناؤ گے، میں تمہاری کون لگتی ہوں؟ میرے جواب نے اسے آزردہ کر دیا اور فون کال فوراً ہی غزالہ کو منتقل ہو گئی۔ یہ ویرا کیا کہہ رہی ہے؟ غزالہ نے ریسیور سنبھالتے ہی موضوع کو جاری رکھنا چاہا مگر میں نے بہت خلوص سے اس کی بات منقطع کر دی۔ ڈارلنگ، تم اس کی بے سر و پا باتوں پر دھیان مت دیا کرو۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ آج ایک سرکاری اجلاس میں ایک اہم سرکاری اہلکار نے ہم سب کو کھٹو مل سے دور رہنے کی ہدایت کی اور میں اسی سلسلے میں تھوڑی دیر بعد اسلام آباد جا رہا ہوں۔ آپ نے امریکہ سے آنے کے بعد ایک دن بھی میرے ساتھ بے فکری سے نہیں گزارا، اس نے شکوہ کیا۔ اب پھر یہ بھاگ دوڑ شروع ہوگی۔ کیا آپ مجھے اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتے؟ مجھے معلوم ہے کہ تم بہت بے خوف اور حوصلہ مند عورت ہو، مگر وہاں تمہارا کام نہیں ہے۔ خود کو بلا وجہ کسی خطرے میں ڈالنا دانش مندی کے خلاف ہے۔ اس نے میرے ساتھ سفر کرنے پر اصرار نہیں کیا اور بولی، کب تک لوٹ آئیں گے؟ جلد از جلد ہے، شاید 1-2 روز میں نے گول مول سا جواب دیا۔ میں منتظر رہوں گی۔ جب سے میں نے یہ سنا ہے کہ کچھ امریکی سراغ رساں اپنے ساتھ لائے ہوئے تربیت یافتہ کتوں کے ساتھ نادرہ کے فلیٹ میں گئے تھے، میں آپ کی سلامتی کی طرف سے بہت فکر مند ہوں۔
یہ محاذرائی روز بروز بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ اس کی تشویش رفع کرنے کے لیے میں نے ہلکا سا کہہ لگایا اور کہا، میرے خلاف ان کے پاس کوئی سراغ نہیں ہے، وہ کتوں کو کس بو پر لگائیں گے؟ میری تصویر سے وہ بیچارے اب تک محروم ہیں۔ بس ذرا ویرا کا دھیان رکھنا، مجھے گھیرنے کے لیے وہ اس کو اپنا ہدف بنا سکتے ہیں۔ کھوجی کتوں کے لیے انہیں دنیا بھر سے ویرا کے ذاتی استعمال کی بے شمار چیزیں مل سکتی ہیں۔ وہ میری طرف سے بے فکر ہو کہ ویرا کے لیے تشویش میں مبتلا ہوگی۔ اس کی یہی معصومانہ سادگی مجھے اس کی ساری اداؤں سے زیادہ عزیز تھی۔ تو میری توقع سے زیادہ سمجھدار ہو، اسے بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلنے دینا۔ وہ آپ سے بات بات پر الجھتی رہتی ہے، مگر میری ہر بات بے چو چرا مان لیتی ہے۔ آپ بے فکر ہو کر اسلام آباد جائیں، میری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ میں نے فون بند کر کے اطمینان کا ایک گہرا سانس لیا اور نئی سگریٹ سلگا لی۔ کالو مکرانی اور قاسم پولیس کی تحویل میں تھے۔ ان پر کلفٹن کی عمارت میں دہشت گردی کا الزام تھا، جس کا وہ خود اعتراف کر چکے تھے۔ دہشت گردی میں 6 افراد کی موت کی وجہ سے ان کا جرم بہت سنگین ہو گیا تھا۔ نسیم پر جہانگیر کو بلیک میل کرنے کی بجائے کالو مکرانی اور قاسم کی دہشت گردی میں معاونت کرنے کا الزام تھا۔ ان لوگوں کے بیانات نے بالم اور جانی کو بے نقاب کر دیا تھا، جو کھٹو مل کے ہرکارے تھے۔ کراچی میں اس حد تک سب کچھ بہتر تھا، بس کھٹو مل سے آگے گڑبڑ ہی گڑبڑ تھی۔ اول خان ہمارے منصوبے میں پوری طرح شامل تھا۔ مجھے کرنل جمال دستی اسی نے بنایا تھا، مگر واضح ترین وجوہ کی بنا پر وہ سامنے نہیں آ سکتا تھا۔ اس نے ہمیں ایئرپورٹ پہنچانے کی ذمہ داری بچل شاہ کو سونپ دی تھی اور ہم تینوں وقت گزاری کے لیے چائے نوشی میں مصروف ہو گئے تھے۔ ایس ٹی ایف میں نچلی سطح پر پاکستان کے ہر خطے سے تعلق رکھنے والے لوگ کام کر رہے تھے اور پوری تندہی سے ملک کے دشمنوں کی سرکوبی کر رہے تھے۔ لیکن یہ عجیب اتفاق تھا کہ ہمارے رنگا رنگ اتحاد میں بھی ہر خطے کے لوگ شامل تھے۔ ہم سب کی زبانیں، ثقافتیں اور تہذیبیں خاصی مختلف تھیں، لیکن سب کا مشن مشترک تھا۔ ہم مل جل کر ایک بڑے مقصد کے لیے کام کر رہے تھے، جس کی ابتدا ملک میں ہیروئن کے ازداد سے ہوئی تھی۔ اس مولک اور گھناؤنے کاروبار کی جڑوں میں اترتے ہم عالمی سازشوں اور دہشت گردیوں کے ایک ایسے سمندر میں نکل گئے تھے جہاں بظاہر ہیروئن کا کہیں پتہ نہیں تھا، لیکن اس سمندر کا مخرج و منبع وہی خطیر سرمایہ تھا جو کسی روک ٹوک کے بغیر ہیروئن کے دھندے سے کمایا جا رہا تھا۔ اب تم کیا سوچ رہے ہو؟ اول خان نے اپنی پیالی خالی کر کے مجھ سے پوچھا۔ میں رابطوں کے موجودہ دقیانوسی نظام کے بارے میں فکر مند ہوں۔ میرے ذہن نے چونکتے ہی ایک کلا بازی کھائی اور میں نے ایک اہم بات چھیڑ دی۔ کس نظام کی بات کر رہے ہو؟ اول خان نے کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں پوچھا۔ ہم ابھی تک ٹرانسمیٹرز وغیرہ کے جھمیلوں میں الجھے ہوئے ہیں اور ہمارے حریف شاید موبائل فون سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں۔ میں نے شکوہ کیا۔ تمہاری شکایت مجھے یاد ہے، میں نے تمہیں بتایا بھی تھا کہ یہ سہولتیں یہاں نئی اور بہت مہنگی ہیں، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے۔ اسلام آباد میں تمہیں موبائل فون مل جائے گا، چند ہفتوں تک کراچی میں بھی تم اپنے یا فورس کے وسائل سے یہ سہولت حاصل کر سکو گے۔ باتوں میں وقت تیزی سے گزر گیا۔ روانگی کا مرحلہ آیا تو اول خان نے ہمیں پوری گرمجوشی کے ساتھ بچل شاہ کے ساتھ رخصت کر دیا۔ ملیر چاؤنی سے ایئرپورٹ کا فاصلہ زیادہ نہیں تھا۔ کشادہ سڑکوں پر چند منٹ کے سفر کے بعد ہم ایئرپورٹ پر پہنچ گئے۔ ایس ٹی ایف ملک کی ایک ایسی نادیدہ اور منظم قوت تھی کہ ہر لمحے اپنے حریفوں کی نظروں سے روپوش رہنے کی کوششوں کے باوجود اہم مقامات اور مواقع پر اپنی موجودگی کا احساس دلاتی رہتی تھی۔ بچل شاہ نے گاڑی کے ہیڈ لیمپس کی روشنی میں دیکھ کر دور ہی سے بتا دیا کہ سرمئی کپڑوں والا ایئرپورٹ سے پرواز کی روانگی تک ہماری دیکھ بھال کا ذمہ دار تھا۔ ہمارے پاس بچل شاہ کے فراہم کیے ہوئے ایک بریف کیس کے سوا کچھ نہیں تھا۔ حد یہ ہے کہ ہمارے ٹکٹ بھی ہم تک نہیں پہنچے تھے۔ سرمئی کپڑوں والے نے گاڑی سے اترتے ہی ادب سے سلام کیا اور ٹکٹ کے بقیہ کوپن کے ساتھ 2 بورڈنگ کارڈز میرے حوالے کر دیے۔ لاؤنج میں ذرا بھی وقت ضائع کیے بغیر براہ راست بورڈنگ کارڈ حاصل کرنے کا وہ تجربہ خوشگوار تھا۔ سرمئی سوٹ والا بریف کیس اٹھائے ایسے تنتنے سے ہمارے آگے آگے چل رہا تھا جیسے راہ میں حائل ہونے والوں کو ایک طرف دھکیل دینے کا ارادہ رکھتا ہو۔ وہ سادہ پوش اور ہمارے لیے اجنبی ہونے کے باوجود عمارت میں موجود مختلف ایجنسیوں کے اہلکاروں کا شناسا تھا۔ ہمیں کہیں رکنا پڑا، نہ کوئی تلاشی ہوئی۔ ہم براہ راست فرسٹ کلاس لاؤنج میں پہنچ گئے۔ وہاں بھی وہ ہمارے آس پاس ہی منڈلاتا رہا۔ پرواز کی روانگی سے چند لمحے قبل وہ طیارے میں بھی نظر آیا اور دور سے ہم دونوں پر ایک نگاہ ڈال کر واپس لوٹ گیا۔ کراچی سے اسلام آباد تک جانے والی PIA کی وہ پرواز بہت ہموار اور آرام دہ مگر روکھی بھیگی تھی۔ مسافروں کی دیکھ بھال پر مامور کیبن کریو کا ہر فرد تھکا تھکا اور بیزار نظر آ رہا تھا۔ یوں معلوم ہو رہا تھا جیسے عملے کی کمی کی وجہ سے انہیں زبردستی اضافی ڈیوٹی انجام دینے پر مجبور کیا گیا ہے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر حالات بالکل مختلف تھے۔ وہاں لاؤنج میں ہماری پیشوائی کے لیے کوئی موجود نہیں تھا۔
हमारी आमद की राजदारी बरकरार रखने के लिए शायद वो एहतियात जरूरी समझी गई थी। मुझे फिक्र सिर्फ एक ही थी कि कहीं STF वाला हमें पहचानने में नाकाम ना हो गया हो। हम सामान की फिक्र से आज़ाद मुसाफिरों की इब्तदाई भीड़ में शामिल होकर लाउंज से बाहर निकले तो आईनी रेलिंग के पीछे खड़े हुए एक अजनबी शख्स ने शनासाई के अंदाज में हमारी तरफ हाथ लहराया, फिर तेजी से अपनी जगह छोड़कर गायब हो गया। हम घूमकर बरामदे के गैर ममनू हिस्से में पहुंचे तो वह हमारे साथ आ मिला और हमें तेजी के साथ एक दूर उफ्तादा गोशी की तरफ लेता चला गया। उसने हमारा तारुफ हासिल करने की कोशिश की, ना अपने बारे में कुछ बताया। छूटते ही बोला, सर F7 में इसकी मौजूदगी का शुबा है, लेकिन अभी तक उसे कहीं नहीं देखा गया। 2 घंटे बाद ये परवाज कराची वापस जाएगी। हो सकता है कि वो इसके जरिए यहाँ से निकलने की कोशिश करे। हमारे 2 आदमी यहाँ निगरानी कर रहे हैं। बात करते हुए उसने अपनी जेब में से इब्तदाई वजह का एक मोबाइल फोन निकाल कर मेरे हवाले कर दिया था। वो अपनी बात जारी रखते हुए बोला, पीछे स्टिकर पर अहम नंबरों के साथ इस सेट का नंबर भी लिखा हुआ है। चार्जर रेस्ट हाउस में मौजूद है। रेस्ट हाउस यहाँ से कितनी दूर है? मैंने मोबाइल फोन का जायजा लेकर कुछ सोचते हुए पूछा। सर बस 20 मिनट की ड्राइव है। उसने मुझे मुतल्ला किया, जरा मालूम करो कि कराची के परवाज की रवानगी का सही वक्त क्या है। हम कोने पर काफी हाउस में तुम्हारी वापसी का इंतजार कर रहे हैं। ये कहते हुए मैं इमारत के बैरूनी बाजू परवा के काफी शॉप की तरफ बढ़ गया।